नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुरैर रवाना और आज है 25 मार्च 2022। अंग्रेज़ जब बरसगीर में आया तो उसको मुग़ल हुकूमत ने उसको साहिलों तक महदूद कर दिया। लेकिन फिर करना ये हुआ कि बादशाह जहांगीर का बेटा बीमार हो गया। लोकल तबीबों से जब इलाज ना बन पाया तो सर थॉमस राव ने, जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी के डॉक्टर थे, उन्होंने शहजादा का इलाज किया और शहजादा तंदुरुस्त हो गया। अब बादशाह सलामत ने, यानी मुग़ल बादशाह जहांगीर ने, सर थॉमस राव को सोने में तोलने का हुक्म दिया। बादशाह सलामत थे, अपनी मेहनत से तो कभी कमाया नहीं था। तो खैर अभी इस वक्त हम उस पे बात नहीं कर रहे। थॉमस राव का जवाब बड़ा ज़बरदस्त है। थॉमस राव ने कहा, अब थॉमस राव तारीख में जो उसका हुलिया आता है या कहीं पे, तो वो एक भारी भरकम आदमी थे। और आप एवरेज कर लीजिए कि 100 केजी के करीब या 2.5 मन के करीब होंगे। तो 2.5 मन सोना अगर किसी बंदे को मिलता है तो समझिए उसकी नस्लें संवर गई। लेकिन सर थॉमस राव ने कहा कि बादशाह सलामत, आप मुझे सोना मत दीजिए, आप मेरे मुल्क को अपने मुल्क के साथ तिजारत करने की इजाज़त दे दीजिए। ये कमिटमेंट, ये वफा बदकिस्मती से मुसलमानों में कभी पैदा ना हो सकी। सर थॉमस राव ने जो किया, अपनी ज़ाती फ़ायदा कुर्बान करके उन्होंने अपनी कौम को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। यानी बर्रे सगीर के साथ तिजारत करके सल्तनत बरतानिया ने जो फ़ायदा हासिल किया उससे हम सब वाकिफ़ हैं। लेकिन हमने तारीख़ से ना सबक सीखना था ना सीखा। हमने सुल्तान टीपू को मरवाया, खुद ही गद्दारी करके। नवाब सिराजुद्दौला को मरवाया, खुद गद्दारी करके। 1857 में हम ही थे जिन्होंने मुजाहिदीन को ज़ेर किया। भाई देखिए, अंग्रेज़ हज़ारों मील दूर से बहरी जहाज़ों पर कितनी फ़ौज लेके आया होगा साथ? 10, 15, 20, 25 हज़ार सिपाही। बाकी सब लोग जो वहाँ मुकामी लोगों को दबाने के काम आए, वो वही मुकामी थे। मुसलमान थे, हिंदू थे या सिख थे, लेकिन मुकामी लोग थे। तो ये गद्दारी हमारे अंदर रही। और वहाँ पे उस वक्त जिन लोगों ने 1857 में अंग्रेज़ का साथ दिया और मुकामी मुजाहिदीन को दबाया, उन्हें इनामात में बड़ी बड़ी जागीरें और अलकाबात दिए गए, और वो लोग अभी तक सवार हैं हमारे पाकिस्तान के अवाम के सर पर। तो देखिए, ये मिसाल मैंने इसलिए दी कि तारीख़ में बहुत मौक़े ऐसे आते हैं जब हमारी तरफ से, जब अवाम की तरफ से पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी होती है। यानी ये वो मौक़े होते हैं कि जब आप ग्रे में नहीं रह सकते, आपको स्याह के साथ होना है या सफ़ेद के साथ होना है। और अगर आप नहीं करते तो तारीख़ में आप भी वही अमल कर रहे हैं जो मीर सादक ने किया, मीर जाफ़र ने किया, या 1857 की जंग आज़ादी में दूसरे हज़रात ने किया। तो आज भी एक ऐसा ही मौका दरपेश है। पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है, 70 साल से जिस रविश पर चल रही थी, अब उससे पाकिस्तान के यू टर्न ले रहा है। यानी हम एक लोकल ब्लॉक में शामिल हो रहे हैं। अमेरिका पे इंटरेस्ट कम हो रहा है, क्योंकि 70 साल अमेरिका पे एतबार करके तो हमने नुकसान ही उठाया। फिर मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद की कोशिशें हो रही हैं। 2 मरतबा तो OIC के जो मेंबरान हैं वो पाकिस्तान आ चुके, और अभी 23 मार्च के मौका पर बहुत खुशी हुई कि सब के सब वहाँ जो पाकिस्तान की फ़ौजी ताकत थी उसका मुज़ाहरा भी उन्होंने देखा। और दूसरे ममालिक के, मुसलमान ममालिक के दस्ते भी शरीक थे उसमें, मार्च पास्ट में। तो ये ऐसा मौका है कि जहाँ हर पाकिस्तानी को अपना रोल प्ले करना चाहिए। हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी की मैं बात कर रहा हूँ।
آج اگر آپ عمران خان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے تو یاد رکھیے آپ وہی عمل کر رہے ہیں جو ماضی میں خاموش رہنے والوں نے کیا. کل کو ہماری نسلیں ہمیں قصوروار جانیں گی، کیونکہ اگر وہی کرپٹ لوگ، وہی مافیا واپس آ جاتا ہے تو وہ مکمل طور پر، بلکہ اس سے بھی آگے، جہاں وہ ماضی میں تھے وہ اس سے بھی 10 قدم آگے چلے جائیں گے. جو ان کی پالیسیز پہلے تھیں انڈیا کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، یا دوسرا جس طرح دنیا میں پاکستان کا کہیں بھی وقار ہی نہیں تھا. مجھے یاد ہے سعودی عربیہ میں اسلامک سربراہی کانفرنس ہوئی، نواز شریف صاحب تشریف لے گئے، اور ہمارے ایک صحافی ہیں سلیم بخاری صاحب، ان کے مطابق جو 2.5 گھنٹے کا سفر تھا پلین میں، نواز شریف صاحب اپنی تقریر کی تیاری کرتے رہے، لیکن OIC اجلاس میں نواز شریف صاحب کو تقریر کی اجازت ہی نہیں دی گئی. یہ رسپیکٹ تھی آپ کی دنیا میں؟ زرداری صاحب مجھے یاد ہے ایک مرتبہ برطانیہ تشریف لے آئے، اکتوبر 2010 کی بات ہے، تو اخبار پر وہ تصویر تھی، فرنٹ پیج پہ میں نے دیکھا جناب کہ نواز شریف صاحب اس وقت کے آصف زرداری صاحب اس وقت کے برطانوی وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون سے ہاتھ ملا رہے ہیں، اور نیچے لکھا ہوا تھا، میں اسے ٹرانسلیٹ کر دیتا ہوں اردو میں، کہ ڈیوڈ کیمرون کو آصف زرداری صاحب آصف زرداری نے لکھا، مسٹر 10% سے ہاتھ ملانے کے بعد اپنی انگلیاں گننا چاہیے. یہ تکریم تھی ہمارے حکمرانوں کی. تو اب آپ اپنے عوام کی تکریم کی آپ اندازہ کر لیجئے. لیکن یہ بندہ جب سے حکومت میں آیا ہے، عرب ممالک میں بھی آپ کا وقار بلند ہوا ہے، دوسری تمام دنیا میں بھی ایسا ہی ہے. ہزاروں کے قریب تو ہم نے دوسرے ممالک سے اپنے قیدی بھی چھڑوا لیے. یہ تو ایک قدم تھا، لیکن اصل یہ ہے کہ آپ کا یقیناً وقار بلند ہوا ہے پاکستانی قوم کا. ہم اس پر واپس نہیں جانا چاہتے، اور یقیناً آپ بھی نہیں جانا چاہتے. اب میں کیونکہ وطن سے دور بیٹھا ہوں تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ جناب آپ تو گھر میں بیٹھے ہوئے آرام سے، اور آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب ہم نکلیں اور ہم پارٹیسپیٹ کریں. تو بات کرنا آسان ہے، عملی طور پہ کرنا مشکل ہے. میں بالکل جانتا ہوں اس چیز کو، اور اسی لیے میں اس میں اپنی پارٹیسپیشن بھی چاہتا ہوں. جیسا کہ میں یہ سوشل میڈیا پہ کوشش کر رہا ہوں، اس جلسے میں بھرپور طور پر آپ یہ جو ٹولہ ہے منافقین کا، اس کو پیغام دیجئے کہ پاکستانی عوام عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. بہت شکریہ.